अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है तारिक बज़मी। अहम डेवलपमेंट के साथ मैं हाजिर खिदमत हूँ। शहबाज गिल केस में मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि उनके साथ क्या हुआ और उसके साथ साथ उनको जेल के अंदर अस्पताल में रखा गया। लेकिन रात गए पिंडी पुलिस और इसके साथ साथ इस्लामाबाद पुलिस दोनों वहाँ पर मौजूद थी जेल के बाहर, और दोनों का ये इसरार था कि शहबाज गिल को उनके साथ जाने दिया जाए। ये मामला हुआ क्या? मामला ये हुआ कि इमरान खान साहब जो शहबाज गिल के वकील थे, उनसे मिलने के बाद ये फैसला कर चुके थे कि अडियाला गो के पंजाब में है, लेकिन इसके बावजूद इस पर ट्रस्ट नहीं किया जा सकता कि वहाँ पर कोई भी तफ्तीशी इदारा आकर किसी किस्म की तहकीक या तफ्तीश न कर ले। तो ये फैसला किया गया बनी गाला में कि शहबाज गिल को वहाँ से अडियाला जेल से किसी हस्पताल में मुंतकिल किया जाएगा, और उन्होंने परवेज़ इलाही को इस हवाले से फ़ोन किया। परवेज़ इलाही साहब ने इस बाबत साफ इनकार कर दिया, और उनका कहना था कि शहबाज गिल के मामले में वो पहले एक नेशनल टेलीविज़न पर कह चुके हैं कि वो नहीं पढ़ेंगे इस मामले में, क्योंकि भाई गेट नंबर 4 के साथ मिलकर हमेशा परवेज़ इलाही ने सियासत की है। मोनिस इलाही ने ट्वीट कर दी थी, उनसे भूल हो गई थी, तो बाद में नेशनल टीवी पे आके जियो के मॉर्निंग शो में आके उन्होंने क्लियर किया और सिचुएशन को संभाला परवेज़ इलाही साहब ने। तो वो इस बड़े घर से बिगाड़ नहीं सकते, और ज़ाहिर है बिगाड़ नहीं सकते, तो इसी तरह मामला जो हैं वो बड़े बेहतर हैं। मोनिस इलाही पर 24 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल रहा है, ज़मानत पर हैं वो, और उनको कोई मुश्किल पेश नहीं आ रही। तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया। उसके बाद इमरान खान साहब ने डायरेक्टली या कुछ रहनुमाओं ने बनी गाला से ब्यूरोक्रेसी को फ़ोन किया, और फ़ोन करने के बाद इस मामले में मिनिस्टर्स को इन्वॉल्व किया, और फिर पिंडी पुलिस को ये पैगाम पहुंचा कि वो जाकर वहाँ से शहबाज गिल को लेकर आएँ। और उससे पहले सेक्रेटरी दाखिला की मंजूरी ली गई कि अस्पताल इनको मुंतकिल किया जाना चाहिए। ज़ाहिर है कि जब ये कानून है कि जब कोई जेल के अंदर बीमार होता है तो उसको मुंतकिल करने के लिए जेल में या तो आईजी जेल खाना जात या फिर सेक्रेटरी दाखिला या वज़ीर दाखिला की जो अप्रूवल है वो ज़रूरी है। तो ज़ाहिर है वज़ीर दाखिला इनका अपना है कर्नल हाशिम डोगर साहब, और इसके साथ साथ सेक्रेटरी दाखिला भी ज़ाहिर उनके अंडर हैं। तो ये सारे मामला चले, और उसके बाद जब मंजूरी मिल गई तो राना सनाउल्लाह को भिनक पड़ी, और इस ऐसे मामला छुप नहीं सकते। ज़ाहिर है जेल के अमले ने, किसी ने बताया होगा या आईजी साहब ने कहा होगा। तो ये उसके बाद इस्लामाबाद पुलिस भी वहाँ पर पहुँच गई। जब इस्लामाबाद पुलिस और पिंडी पुलिस वहाँ पर पहुँची, ज़ाहिर है एक साइड पे पंजाब पुलिस है और दूसरी साइड पे विफाकी पुलिस है, फेडरल पुलिस वहाँ पर पहुँची। तो उसके बाद आखिर तय ये पाया कि इस्लामाबाद पुलिस के साथ जाएंगे, और इस्लामाबाद पुलिस के साथ वो पिम्स अस्पताल में मुंतकिल हो गए। अब पिम्स अस्पताल में उनकी सोनोग्राफी, एंजियोग्राफी और दीगर जितने भी टेस्ट हैं उनके वो कर लिए गए। और इसके बाद पीटीआई के मुख्तलिफ रहनुमा वहाँ पर पहुँचे, एजाज चौधरी साहब भी वहाँ पर पहुँचे, और उन्होंने गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि वहाँ पर एजेंसीज़ के लोग हैं, वहाँ पर बावर्दी पुलिस है, ये ऐसा कैसे हो सकता है? तो उनको कानून पढ़ लेना चाहिए कि अगर किसी भी जगह पर कोई भी मरीज़ जो जेल में हो उसको किसी अस्पताल में मुंतकिल किया जाता है तो वहाँ पर 2, 3, 4, 5 पुलिस अहलकार जो हैं वो मौजूद होते हैं, और उस सियासी कदकाठ के लिहाज से अहम शख्सियत है तो ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो इसमें तो कोई वो नहीं है। और फिर इसके साथ साथ कुछ यूट्यूबर्स ने इस बात को बहुत ज़्यादा उछाला कि जो शहबाज गिल हैं उनसे इंतकाम लिया जा रहा है। भाई इंतकाम नहीं है। मैंने शहबाज गिल पर तशद्दुद की मजम्मत की है कि तशद्दुद नहीं होना चाहिए। दूसरे मानों में जो उन्होंने बयान दिया है उस बयान की तहकीकात बहुत ज़रूरी हैं और होनी भी चाहिए। अब जी मामलात ये हैं कि परवेज़ इलाही साहब, जिनको बड़ा डाकू कहा जाता था पंजाब का, और इस वक्त पंजाब की सबसे बड़ी सीट है, और ये इमरान खान साहब ने उनको दी है। अब जलसे में भी इमरान खान साहब के बिल्कुल बगल में बैठे हुए चौधरी परवेज़ इलाही। मैं हैरान हूँ कि 70-80 हज़ार या 1 लाख लोगों का सामना या टीवी पर दिखाए जाने वाले ये मनाजिर वो सारी आवाम देख रही है, तो इसका सामना इमरान खान साहब कैसे करते हैं कि जिसको डाकू कह रहे थे उसको साथ बिठाया हुआ है। तो ये हमारी जो वाबस्तगियाँ हैं, ख़ुसूसन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स की भी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स की भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स की भी, वो इतनी ज़्यादा इमोशनल नहीं होनी चाहिए कि इमरान खान साहब ये नहीं कर सकते या नवाज शरीफ साहब झूठ नहीं बोल सकते। इस किस्म की नहीं होनी चाहिए। ये सब कुछ करते हैं, ये यू टर्न भी लेते हैं, ये पॉलिसियों पर तनकीद करते हैं, ये जिसको गलत कहते हैं उसके साथ भी बैठते हैं। तो ज़्यादा इमोशनल नहीं होना चाहिए, और अपनी आपस की ताल्लुकात जो है वो ख़राब नहीं करने चाहिए। तो परवेज़ इलाही साहब उनके साथ बैठे हुए थे, और उस दिन उन्होंने बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया कि इमरान खान के विजन के मुताबिक चलूँगा। लेकिन इस मामले में उन्होंने हाथ खड़े कर दिए
کہ میں گیٹ نمبر 4 سے پھڈا نہیں لے سکتا، کہ میں شہباز گل کو اس طریقے سے اس میں انوالو نہیں ہو سکتا اور اس کو پروٹیکشن نہیں دے سکتا، فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس نے غلط بیانی کی ہے۔ دوسری مجھے بات پسند آئی ہے سینیٹر فیصل جاوید کی، جنہوں نے سینٹ کے جو اجلاس ہے اس میں بڑی پیاری بات کی۔ انہوں نے کہا کہ جو بات انہوں نے کی ہے اس کا خمیازہ انہوں نے بھگتنا ہے شہباز گل نے، اور یہ بات نہیں کی جانی چاہیے تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کے کسی اور کی طرف سے کسی بھی طرح کی کنڈیمیشن نہیں آئی ہے، صرف اور صرف فیصل جاوید نے یہ بڑی اچھی بات کی ہے، جنہوں نے سینٹ میں یہ بات کی ہے کہ یہ فوج کے خلاف بغاوت یا فوج کے خلاف جو ہے وہ گھٹیا زبان استعمال کرنے کی ہم مذمت کرتے ہیں اور نہیں ہونی چاہیے۔ یہ بات بالکل درست ہے ان کی۔ اب دوسری سائیڈ پہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ امریکہ میں لابنگ کر رہی ہے، اور آپ حیران ہوں گے کہ امریکہ میں جو لابنگ ہو رہی ہے، ایک فرم کو انہوں نے $25,000 ماہانہ دیے ہیں، $25,000 ماہانہ، یعنی پاکستانی 50-60 لاکھ روپے انہوں نے وہاں پر دیے ہیں۔ اور یہ کیوں لابنگ کی جا رہی ہے؟ یہ اس وجہ سے کی جا رہی ہے کہ جی امریکہ کے ساتھ تعلقات معمول پر آئیں، اور یہ جو لابنگ کی گئی ہے 3 فرمیں جو ہیں وہ لی گئی ہیں، اور 3 فرموں کی خدمات لی گئی ہیں، اور وہ 3 فرمیں پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف اور اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کے درمیان جو خلیج حائل ہوئی ہے، اور یہ خلیج خود عمران خان نے حائل کی ہے، اس کو دور کرنے کے لیے معاملات طے کریں گے۔ ایک جانب تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ امریکہ کے ساتھ معاملات قطعاً بہتر نہیں کریں گے، آپ امریکہ کو بہتر نہیں جانتے، آپ امریکہ کے خلاف بیان بازی کرتے ہیں، اور دوسری سائٹ پہ بیک ڈور پالیسی، بیک ڈور چینل کو استعمال کرتے ہوئے آپ جو ہیں اس کے ساتھ معاملات طے کرنے والے ہیں۔ اور یہ 22 مارچ کو بھی ایک معاہدہ ہوا تھا جس میں اسد مجید صاحب کے سگنیچر ہیں، اسد مجید صاحب وہ جو سرکاری سفیر ہیں پاکستان کے، ان کے دستخط ہیں 22 مارچ کو، اور 27 مارچ کو وہ آیا ڈوزیئر آیا تھا جس کے بارے میں کہا گیا کہ یہ سازش ہوئی ہے۔ خیر یہ معاملات الگ، یہ میرا ٹاپک نہیں ہے اس وقت۔ تو معاملات تبدیلی کی طرف جا رہے ہیں، مطلب وہ چاہ رہے ہیں کہ آپس میں معاملات بہتر ہوں اور پاکستان تحریک انصاف اور امریکہ کا گٹھ جوڑ ہو جائے، یا امریکہ کی نظر میں پاکستان تحریک انصاف کی ویلیو بن جائے۔ عمران خان صاحب نے 9 حلقوں سے الیکشن لڑنے کا اعلان کیا ہے، اور 9 حلقوں سے جب الیکشن لڑ رہے ہیں تو ظاہر ہے آپ کو اثاثے اپنے ہر جگہ پر ریویل کرنے پڑتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کے جو 2018 کے اثاثے تھے وہ 3,82,00,000 کے لگ بھگ تھے، جو انہوں نے شو کیے تھے اپنے گوشواروں میں، جو الیکشن کمیشن میں جمع کروائے تھے۔ اور اب عمران خان صاحب کے جو اثاثے ہیں وہ 30 کروڑ سے زائد کے ہیں، 30 کروڑ سے زائد کی۔ 14 لاکھ تو ایک رینٹ آتا انہیں، خیر یہ تو بہت چھوٹی سی اماؤنٹ ہے، کچھ بکریاں بھی ہیں 2 لاکھ روپے کی، 4 بکریاں، تو یہ 30 کروڑ مجھے ایسی گدڑ سنگھی بتائیں آپ کے 3 کروڑ کے اثاثے 2018 کے الیکشن، 19، 20، 21، 22، یہ 4 سال میں یا 3.5 سال میں 30 کروڑ کے کیسے ہو گئے؟ اب آپ یہ نہ کہیے گا کہ ظاہر ہے کہ جو ان کی وائف ہیں وہ بشرا بیگم کے اثاثے کچھ آئے گئے ہیں، ان کے جو اثاثے ایک بنی گالہ میں گھر ہے اور ایک 600 کنال کا ایک پلاٹ ہے، تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ 30 کروڑ کے اثاثے کیسے ہو گئے؟ اور اب ریویل کر دیے گئے۔ اب چونکہ 9 حلقوں سے الیکشن بھی لڑنا ہے، میرا صرف سوال یہ ہے، پاکستان تحریک انصاف ہو، پاکستان مسلم لیگ نون ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، میں سب جماعتوں کا کہہ رہا ہوں کہ یہ اپنے اثاثے کیوں بڑھاتے ہیں؟ یہ ملک کی اثاثے کیوں نہیں بڑھاتے؟ یہ ملک کی ویلیو کیوں نہیں بڑھاتے؟ یہ پاسپورٹ کی عزت اور قدر کیوں نہیں بڑھاتے؟ اور اس طریقے سے اپنی اثاثوں اور اپنی جیب پر ہاتھ کیوں دھرتے ہیں، اپنی تجوریاں کیوں بھرتے ہیں؟ یہ جس دن عوام کو سمجھ آ جائے گا نا تو اس وقت معاملات کافی حد تک بہتر ہو جائیں گے۔ ابھی تو بہرحال جو اس وقت معاملات چل رہے ہیں، کبھی عمران خان صاحب کے معاملات طے پا جاتے ہیں، کبھی عمران خان صاحب کو ایسی بات کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے خلیج حائل ہو جاتی ہے۔ اگر عمران خان صاحب نہیں تو ان کے حواریوں کی جانب سے، ان کے سپورٹرز کی جانب سے، ان کے رہنماؤں کی جانب سے کوئی ایسی بات کر دی جاتی ہے جس کا جواب دہ عمران خان کو ہونا پڑتا ہے۔ تو ابھی تو معاملات خیر گومگو کی کیفیت میں، کشمکش میں ہیں۔ ادھر سے شہباز شریف صاحب پوری طرح سے ایمانداری کے ساتھ جو ہے وہ یس سر کا لبادہ اوڑھ کے، یہ یس سر کا علم بلند کر کے جو ہے وہ چلے جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس دوڑ میں جیتتا کون ہے۔ اگلی ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔